इसलिए मैं आप सब बच्चों से कहूँगा दुरूद पाक पढ़ा करो, महफिलों में पढ़ा करो, महफिलों के बगैर भी पढ़ा करो बेटा। और मेरे बुजुर्ग पुत्र एक बड़ी सोहनी बात इरशाद फरमाते थे, अब फरमाया करते थे भाई बेलिया कम से कम रोज एक चिट्ठी से मदीना पाक भेजिया कर। चिट्ठी से क्या मुराद वाला दरूशी पढ़ा और कम से कम एक ही चिट्ठी से मदीना पाक भेजिया कर। तो जिस संगी को आपने कहा ना, वो संगी आगे से करता है हजरत की क्या होगा चिट्ठी भेजने से। आपने फरमाया किसी का तो जवाब आएगा ही ना। कभी तो साहिब पूछेंगे, कभी तो साहिब पूछेंगे कौन खड़ा दरबार हमारा। ये देखो हाँ कौन है जरा रोज ही सानू मांगे याद करता है। तो जो उनको याद ही ना करे तो फिर असी की करिए। और अगर कोई याद ही ना करे तो फिर हम क्या करें। इसलिए दुश्मन अहमद पे शिद्दत कीजिए, मुल्हिदों की क्या मुरब्बत कीजिए, जिक्र उनका छेड़िए हर बात में, छेड़ना शैतान का आदत कीजिए। मिसले फारिज ज़लज़ले हो नजद में, ज़िक्र आयाते विलादत कीजिए। गैज़ में जल जाएं बेदीनों के दिल, या रसूल अल्लाह की कसरत कीजिए। जो न भूला हम गरीबों को रज़ा, ज़िक्र उसका अपनी आदत कीजिए। दुरूद पाक पढ़ा करो। पता हमारे जो अकाबरीन थे वो कहा करते थे हाथकार वल दिल यार वल, लेकिन मैं कहता हूँ इसको फी ज़माना थोड़ा सा बदल लो। क्या हाथकार वल जुबान यार वल है, थोड़ा थोड़ा बदल, कुछ ना कुछ करते रहा करो। बस इतना करियो कि करके देखो काले ना बह जाए। इश्क लहर कतदी रो हरदम, इश्क लहर कतदी रो हरदम, और केड़ी तंद मंजूर होए हैं काले ना बह। कभी तो साहिब पूछेंगे। अच्छा आप तो सारी उनकी उम्मत बैठे, तो पता कौन बैठे? जब आप किसी के ख्वाबों ख्यालों में नहीं थे वो तब भी आपके लिए आंसू बहाया करते थे। हज़रत सैयदना कुसुम रज़ियल्लाहु तआला फरमाते हैं वो आखिरी शख्स जो नबी अलैहिस्सलाम के मिज़ार मुबारक से बहरा है। हज़रत मौला मुर्तज़ा, मौला मुश्किल कुशा, शेर खुदा, हैदर करार आप भी तशरीफ़ ले गए। हज़रत फ़ज़ल बिन अब्बास भी तशरीफ़ ले गए। कहते सबसे आखिर पे मैं, तो कहते जब मैं बाहर निकलने लगा तो दिल में ख्याल आया कुसुम एक बार फिर वापस जा और एक बार फिर उस रूए मुबारक की ज़ियारत कर ले। कुर्बान जाऊँ जी रूए मुबारक पे, कुर्बान जाऊँ जी रूए मुबारक पे। हज़रत उम्मुल मोमिनीन सैयदा अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला आप पता क्या फरमाती हैं? आप फरमाती हैं वो मिस्र की औरतें जिन्होंने हज़रत यूसुफ को देख के अपनी उंगलियाँ काटी थी। वक़ाल निस्वतुन फिल मदीनति इम्रअतुल अज़ीज़ तुराविदु फ़ताहा अन नफ़्सहा क़द शग़फ़हा हब्बा इन्ना लनराहा फ़ी ज़लालिम मुबीन। उन्होंने ताना दिया, उन्होंने कहा ज़ुलेखा कर क्या रही है, तू अज़ीज़ मिस्र की बीवी है और एक गुलाम पे आशिक हो गई। लेकिन कुरान खुद कहता है ना क़द शग़फ़हा हब्बा, ठीक है जी। उसने कहा अच्छा फिर ताने देती हो, फिर होगा ये कि कल मैं अपने घर में एक महफिल रखने लगी, तुम सबको दावत है, लेकिन महफिल का अंदाज ये होगा कि तुम्हें एक एक सेब दूंगी, एक एक छुरी दूंगी, छुरी को सेब पे रख लेना। सेब तुमने तब काटना है जब हजरत यूसुफ तशरीफ लाएं और अपने रुख से निकाब उठाएं। महफिल लग गई, महफिल सज गई, सेब दे दिए गए, छुरियां रख ली गई। जब हजरत यूसुफ तशरीफ लाए ना तो ये हुस्ने यूसुफ का आलम था कि वो हुस्ने यूसुफ में ऐसी महब हुई कि उन्होंने सेब नहीं काटे बल्कि उन्होंने अपनी उंगलियां काट दी हैं। और कुरान कहता क्या है, वक़त्ताना अयदियहुन, और काट के, भाई काट हमें भी लगते हैं, तो जब हमें काट लगता है तो हम क्या करते हैं? हम तो चिल्लाते हैं, हम तो छोड़ डालते हैं, हम तो चीखो पुकार करते हैं। लेकिन कुरान कहता है उंगलियां कट गई, वक़त्ताना अयदियहुन, लेकिन काट के वो ये नहीं कहती कि उंगलियां कट गई, बल्कि काट के कहती क्या है, वकुलना हाशा लिल्लाहि मा हादा बशरा इन हादा इल्ला मलकुन करीम। ये तो कोई इंसान है ही नहीं, ये तो कोई रब का इज्जत वाला फरिश्ता है। वाह हजरत अम्मा आयशा कहती हैं, आप फरमाती है वो औरतें जिन्होंने हजरत यूसुफ को देख के उंगलियां काटी, अगर मेरा महबूब देख लेती तो दिल काट लेती हैं।
ایویں تو نہیں پھر کسی نے کہا تھا اے زلیخا ان کو نسبت اپنے یوسف سے نہ دے. حضرت جی اسی تو رہ گئے نا اتنے چٹے رنگ تھے. میں نے پہلے کہا میں خوش آمد نہیں کرنے آیا, اسی رہ گئے. اے زلیخا ان کو نسبت اپنے یوسف سے نہ دے, ان پہ سر کرتے ہیں دائم اور ان پہ انگلیاں, وہ دیکھ کے کبھی بھی تو انگلیاں یا بغیر دیکھے علم الدین نے سر پیش کر دیا. وہاں دیکھ کے کبھی بھی تو انگلیاں یا بغیر دیکھے ممتاز قادری نے سر پیش کر دیا. وہاں دیکھ کے کبھی بھی تو انگلیاں یا بغیر دیکھے یامر چیمے نے سر پیش کر دیا ہے. اے زلیخا ان کو نسبت اپنے یوسف سے نہ دے, ان پہ سر کرتے ہیں دائم ان پہ انگلیاں. حضرت عبداللہ بن سلام جو علماء یہود میں سے ہیں, آپ فرماتے جب حضور مدینہ تشریف لائے میں آپ کی زیارت کو گیا, کہتے جیسے پہلی نظر آپ کے چہرے پر دہا پہ پڑی, کہتے میں دیکھتے کیا اٹھا وہ اتنا سونا چہرہ کسی سچے کا ہی ہو سکتا ہے. دیکھنے والے کہا کرتے ہیں اللہ اللہ, دیکھنے والے کہا کرتے ہیں اللہ اللہ, یاد آتا ہے خدا دیکھ کے صورت تیری ہے. اور میں کہتا ہوں حضرت جی محفلیں تو اب بھی ہوتی ہیں لیکن نہ وہ ذوق ہے نہ وہ شوق ہے. ان تو پنگڑے پہ رہے ہیں رم جھم رم جھم رم جھم رم جھم رم جھم رم جھم رم جھم, یہ محفل نعت ہو رہی ہے. یہ میں نے لگتا ہے کوئی نیوز کاسٹر دسا گا کہ بارش ہو گئی تھی, لیکن قربان جاؤں جی اس محفل نعت پہ جس میں نعت خان رہتے سیدنا حسان تھے, جس میں سننے والے صحابہ تھے, اور قربان جاؤں جی اس محفل نعت پہ بھی جس میں حضور نبی علیہ السلام پر نفس نفیس موجود تھے. کیا انداز ہوگا. اور حضور نبی علیہ السلام کو دیکھ کے کہہ رہے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي, محبوب آپ جیا سونا میری آنکھ نے ویکھے ہی نہیں. وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي, محبوب آپ جیا سونا میری آنکھ نے ویکھے ہی نہیں. جب حضرت حسان نے یہ پڑھا ہوگا تو صحابہ کی کیا کیفیت ہوئی ہوگی. وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ, اور محبوب ویکھدا جتھوں کسے ماں نے اڈا سونا جمے ہی نہیں ہے. اس لیے تو آدم چشتی نے کہا تھا نا جے تو میرا محبوب نہیں ڈٹھا, لیکن حضرت جی اسی رہ گئے اسی رہ گئے اتھے ہی رہ گئے. وہ اقبال نے بڑا کمال لکھا تھا, کاش یہ ہمارے اندر رچ بس جائے. اسپیشل جی میں جتنے نوجوان بیٹھے ہیں میں آپ سب سے مخاطب, ایتھے نہیں رہنا پتا, ایتھے میں جانا پیر نظر آتے ہیں کی ہو یہ دل کچھ بہانا فرزانہ لے نہیں, یہ دل ہونا واسطے یہ پتر ہونا واسطے تو کتے کتے دیکھ لے, یہ ان کے لیے سر ہے وہ سر جو دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا, سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا.